आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़तमंदों मशरानो कशरानो ज़नानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर-ओ-आफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफ़ाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफ़ाक़ के साथ ज़िंदगी गुज़ारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्ला-कशी के सिलसिले में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्ला-कशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्ला-कशी करना चाहते हैं, वो भी राब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसमें मेरे हेल्प की ज़रूरत है। दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों के फ़ोन कॉल्स होता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। मैं दुरूद पाक बहुत कसरत से पढ़ता था। 8 साल पहले 5 वक़्त की नमाज की भी पाबंदी करता था और जुमा भी पाबंदी से पढ़ता था। मुझसे गुनाह हो गए। मैं गंदी फ़िल्में, सेक्स वाली देखता था। 9 साल से नमाज भी छूट गई और अब जुमा भी छूट गया। अब क्या करूँ? अच्छा, पहली बात तो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर आपके लिए अभी भी माफ़ी है, क्योंकि आप जब तक ज़िंदा हैं तौबा का दरवाज़ा खुला है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में खूब रोएं, जितना आप रो सकते हैं अल्लाह से तौबा करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम गुनाह आपके माफ़ कर देंगे। और नंबर 2 पर सबसे पहले आप अपनी सोहबत को ठीक करें, अपने दोस्तों को ख़त्म करें, क्योंकि जब ये चीज़ें आप दोस्तों के अंदर बैठते हैं, ये शौक पैदा होता है। क्योंकि दोस्तों में जब बेहयाई वाले दोस्त होते हैं, बेगैरत सोच वाले होते हैं, गंदी सोच वाले होते हैं, वो आपको इस तरफ दावत देते हैं। वो आपको बताते हैं कि कल फलां की मैंने फ़िल्म देखी थी, फलां की मूवी देखी थी, जिसकी वजह से आपके दिल में ये ख़्याल होता है। फिर आप तन्हाई के अंदर इस तरह के काम करते हैं। फिर एक वक़्त वैसा भी आ जाता है कि आप तन्हाई से निकल कर आप ओपन हो जाते हैं। फिर आप अपने दोस्तों की महफ़िल में, आप अपने घर वालों के सामने भी बाज़ औक़ात वो काम कर रहे होते हैं, क्योंकि आपके अंदर डर और खौफ़ ख़त्म हो जाता है। इसीलिए आप तौबा इस्तिग़फ़ार करें, अपने दोस्तों को ख़त्म करें और अपने मोबाइल से आहिस्ता-आहिस्ता ये चीज़ें ख़त्म करें। मतलब उसको डिलीट करके इस्लामी चीज़ें रखें। और कब्र का अज़ाब है, इस तरह के बयानात हैं, या रोज़ाना कम अज़ कम आप ज़्यादा नहीं कर सकते, कुरान पाक को कम अज़ कम 2 रुकू या 2-3 सफ़े उसके, मिसाल के तौर पर शुरू से आप उसको स्टार्ट लें, सूरत फ़ातिहा से लेकर एंड तक आप उसको तर्जुमे के साथ अगर पढ़ सकते हैं, 2 सफ़े भी पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें, ध्यान से पढ़ें। अगर आप नहीं पढ़े हुए तो आप उसकी रिकॉर्डिंग डाउनलोड करके तर्जुमे के साथ रोज़ाना कम अज़ कम 10 से 15 मिनट की आप रिकॉर्डिंग सुनें और आप निशान लगा दें कि मिसाल के तौर पर आज आपने जो तर्जुमा सुना है सूरत बकरा का, कौन सी आयत तक सुना है, दूसरे दिन उस आयत से आगे आप स्टार्ट करें। इंशाअल्लाह ताला इस पर तवज्जो दें, जल्दी इंशाअल्लाह जान छूटेगी। दूसरे नंबर पर शादी और शादा का प्रोग्राम करें, और इसके अंदर जब आप हाथ का इस्तेमाल करते हैं गंदी फिल्में देखते हुए, तो शादी भी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि आप ख़त्म हो जाते हैं, आपका ठाक प्रोग्राम बढ़ जाता है। उसकी वजह से फिर आप किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहते। तो फिर आप किसी हकीम साहब के पास जाते हैं, तो वो आपकी खाल भी उतारता है और आपको ब्लैकमेल भी बाज़ औक़ात करता है। अगर तो आपका ठाक प्रोग्राम ख़त्म हो चुका है, आप शादी के काबिल नहीं रहे, तो आप व्हाट्सएप पर मुझे पर्सनल में आएंगे, तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको मेडिसिन उसकी दूंगा, ऐसे टाइट हो जाएंगे, इंशाअल्लाह बिल्कुल शादी के काबिल हो जाएंगे। ठीक है, और आपका ठाक प्रोग्राम भी सेट रहेगा और जो आपका हथियार है वो भी इंशाअल्लाह ताला सेट हो जाएगा। माज़रत के लिए मैं इस तरह की गुफ्तगू नहीं करता, लेकिन और हिकमत के अंदर या डॉक्टर और मरीज़ के दरमियान इस किस्म का पर्दा नहीं होना चाहिए। तो बाकी आपकी मर्ज़ी है, गुनाहों से बचें और कुरान पाक को तर्जुमे से जब आप सुनना शुरू करेंगे तो इंशाअल्लाह आपकी जान छूट जाएगी। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको खैर व बरकत अता फरमाए और आफ़ात से महफूज फरमाए। आमीन, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को भी हर आफ़ात से महफूज फरमाए। मेरे घर में अक्सर पैसे चोरी होते हैं, क्या आप बता सकते हैं चोरी कौन करता है? बिल्कुल बता सकता हूँ, इसका मैं बहुत बड़ा स्पेशलिस्ट हूँ। ठीक है, फीस ज़रूर लूँगा, आपको जो टाइम दूंगा इंशाल्लाह चोर आपको ढूंढ के दूंगा इंशाअल्लाह ताला। और नाम सीखा राज में हाफिज साहब, कब्रिस्तान में हड्डी रख कर जिन्नात से काम लेना कैसा है? काम उनसे निकाल सकते नहीं? आप बिल्कुल इस तरह के काम ले सकते हैं, लेकिन अपनी जिम्मेदारी पर। ये क्या करते हैं, ऐसे बेगैरत किस्म के मुआलिज बन के लोग बैठे होते हैं, लोगों को कहते हैं कब्रिस्तान में चले जाओ, हड्डी रख दो, दाल माश रख दो, खुशबू रख दो।
تو آپ کی جنات کام کریں گے۔ پتر جنات کام نہیں کرتے، جنات آپ کی تباہی کرتے ہیں، کیونکہ جنات جو قوم ہے نا یہ سالے ہٹ حرام قوم ہے۔ جب آپ ان کو مفت میں کچھ دیتے ہیں نا تو وہ اپنے کام دھندے چھوڑ دیتے ہیں، پھر آپ کے گھر کا پیچھا کرتے ہیں، پھر آپ کی ٹھکائی کرتے ہیں، زبردست قسم کے آپ کو مجبور کرتے ہیں کہ بار بار آپ وہاں پر صدقہ رکھیں، جس کی وجہ سے وہ ان کو کھائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ غلط فہمی میں ہے کہ جنات کو آپ ہڈیاں دیں گے وہ آپ کے کام کریں گے۔ کام آپ کے تب کرتے ہیں جب آپ ایکسپرٹ ہوتے ہیں، یا پھر اس کے بدلے میں، یا پھر آپ بالکل بدھو بن جاتے ہیں، اس کے بدلے میں جب آپ بدھو بھی بن جاتے ہیں تو آپ ان کو دے رہے ہوتے ہیں، اس کے بدلے میں چھوٹا سا وہ آپ کا کام کر دیتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ بڑا میں نے ان سے کام لے لیا۔ اور اس طرح بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے قبرستان کے اندر، بالکل ایسی ایکٹیویٹی جو عامل ہے وہ اس طرح کے پنگے تو لے سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی بھی نہ لے اپنی ذمہ داری پر، بھائی اس کے اندر بہت سارا نقصان ہوتا ہے۔ قبرستان میں ویسے بھی کوئی بندہ چلا جائے جب واپس گھر کو آئے تو شام کو تو اس کی ویسے بھی ٹانگیں چڑھی ہوتی ہیں اور اس کی پنڈلیاں درد کر رہی ہوتی ہیں، اس کا سر پہ بوجھ ہوتا ہے، یہ ایک حقیقت ہے۔ اور اس حقیقت کو حقیقت ہی رہنے دیں، کیونکہ اللہ کی مخلوق ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم جاتے ہیں گھر سے نکلتے ہیں ہم دعائیں نہیں پڑھتے، جب آپ دعائیں پڑھ کے نکلتے ہیں پھر آپ دنیا کے کسی بھی قبرستان میں چلے جائیں تو کچھ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ یہ ہمارا بہت سارا ایکسپیرینس ہے، ایک زندگی گزری قبرستانوں کے ساتھ، اور لاہور میں بہت بڑا پروگرام بھی کیا تھا ہم نے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، قبرستان میں اس طرح کے ڈرامے نہ کریں ورنہ آپ کے گلے بھی پڑ سکتے ہیں۔ استاد جی چلہ کشی میں ہر طرح کی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، جیسے جانور کا صدقہ یا میٹھی چیز کا یا کھانے پینے کا؟ بالکل دے سکتے ہیں۔ چلہ کشی کے دوران آپ غریبوں کو کھانا بھی کھلا سکتے ہیں، بڑا جانور ہے، چھوٹا ہے، مرغی ہے، کسی کو ذبح کر کے بھی دے سکتے ہیں، ویسے بھی دے سکتے ہیں، اور کھانا بنا کے بھی دے سکتے ہیں، بالکل زبردست ہے، اس کے اندر کوئی دوسری بات نہیں، کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ استاد جی اگر عملیات کے 40 دنوں کے اندر عامل کو احتلام ہو جائے تو چلہ کشی ٹوٹ جاتا ہے یا رجت ہو جاتا ہے، بتائیے گا تاکہ جو عامل بننا چاہتے ہیں ان کی رہنمائی ہو جائے۔ پہلی بات تو یہ ہے کچھ چیزیں سمجھنے کی ہوتی ہیں، جو احتلام ہوتا ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک معاملات ہے، وہ خواہ مخواہ ہو جاتا ہے، وہ آپ چلہ کشی میں ہوں تب بھی ہو جاتا ہے، ویسے بھی ہو جاتا ہے، اس سے چلہ کشی نہیں ٹوٹتا۔ احتلام سے روزہ بھی نہیں ٹوٹتا، روزہ فرض ہے، جو چلہ کشی یہ فرض نہیں ہے، ٹھیک ہے، سمجھا کریں۔ اور دوسرے نمبر پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کو رات کو جب آپ سوئے ہیں احتلام ہو جائے، صبح صبح آپ اٹھیں اور غسل کر کے وہ کر لیں۔ ہاں اس کے اندر یہ بھی ہے کہ بعض اوقات کچھ ایسے بھی اقبال کے شاہین ہیں، پاپا کے جہاز ہیں، کہ جب وہ چلہ کشی کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں ایسے سیکس سوچ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کا وہیں پر بیڑا غرق ہو جاتا ہے، ان کا رافیل وہیں پر گر جاتا ہے۔ تو اس وقت اگر احتلام ہو جائے آپ کے قطرے نکل جائیں تو اس وقت فوراً باہر نکلیں، اپنا کڑا توڑیں، کڑا توڑنے کے بعد آپ باوضو ہوں، اور اگر آپ کے اوپر غسل واجب ہو چکا تو غسل کریں، پھر اس کے بعد دوبارہ احرام باندھیں، اپنے احرام کو صاف کریں، کپڑوں کو صاف کریں، پھر اس پڑھائی کو 3 گنا کریں۔ مثال کے طور پر 313 مرتبہ اگر آپ تعداد پڑھ رہے ہیں، 313 313 313 اس کو، ٹھیک ہے، اور اس کو 939 مرتبہ یہ بنے گا میرے خیال میں، کیونکہ ہمارا ریاضی بھی کمزور ہے، پرائمری فیل، ہم پروفیسر ہیں، تو 939 مرتبہ 13 24 26 39، ہاں سوری، ہاں 39 مرتبہ، یہ حساب کتاب گڑبڑ ہوا پڑا ہے ہمارا سارا سسٹم۔ تو آپ اس کو 3 مرتبہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ وہ آپ کا دن بھی کامیاب رہے گا اور وہ چلہ کشی بھی کامیاب رہے گا۔ تو اس طرح آپ اپنے چلے کو توڑ نہیں سکتے، چلا سکتے ہیں۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ چلہ کشی کے اندر اگر احتلام ہو جائے وہ صرف ڈرامے کرتے ہیں، آپ سے پیسے کھانے کے بعد آپ کو فیس جب آپ ان کو دے دیتے ہیں وہ آگے سے آپ کو پار نہیں لگا سکتے، اس طرح کے ڈرامے کرتے ہیں۔ اور 40 دن کے اندر جو جوان بندہ اور شادی شدہ اس کو ویسے احتلام ہو جاتا ہے، خواہ مخواہ ہو جاتا ہے، اور جو کمارا ہو اس بیچارے کو تو ویسے زیادہ ہوتا ہے۔ یہ ایسے بدھو قسم کے عامل ہوتے ہیں، آپ سے پیسے کھانے کے بعد آپ کو ان چیزوں میں پھنسا کے اپنی جان چھڑاتے ہیں۔ امید کرتا ہوں جو سوالات ہیں جواب مل گیا ہوگا، کوئی بات بری لگے ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، زبان پر خاص دعا کا ادا، خدا پامان، السلام علیکم۔